फैले मलिक और आप देख रहे हैं STV। हमारे मुल्क में बहुत ही अफलातून किस्म के सियासतदान और फौजी जर्नैल और जजेस पाए जाते हैं। ये अपने आप को अकले कुल समझते हैं। इमरान खान साहब के दौर में जो आजकल अपने आप को पाकिस्तान का वाहिद मसीहा और पाकिस्तान का एक वाहिद रहनुमा समझते हैं, उनके दौर में उनकी हवाबाजी के वज़ीर थे जिन्होंने कौमी असम्बली में खड़े होकर कहा कि हमारे यहाँ जितने भी पायलट्स हैं वो सब जाली डिग्रीज़ पर हैं और उनके पास कोई प्रॉपर क्वालिफ़िकेशन नहीं है। फिर उसका खमियाजा हमें आज दिन तक भुगतना पड़ रहा है। इसी तरह हमने और भी कई तरह की फजूलियात बकवासात की हैं। हम अंदाज़ा नहीं कर सकते कि हमारी किसी भी बात का दुनिया में क्या इम्प्रेशन जा सकता है। हमारे मौजूदा वज़ीर बराए नवाज़ शरीफ नहीं, वो इसहाक डार, जो कि लंदन से डायरेक्ट आए और उन्होंने सेनेट में हल्फ लिया और वो हमारे ख़जाने के वज़ीर बन गए। जब वो वज़ीर नहीं होते हैं तो मुल्क से बाहर होते हैं, जब आते हैं तो ख़जाने की ही वज़ीर होते हैं। उन्होंने एक इतनी गैर ज़िम्मेदाराना स्टेटमेंट दी, अभी कल की बात है, और वो इतनी गैर ज़िम्मेदाराना स्टेटमेंट है कि आप सुन के हैरान हो जाएंगे कि ये 1 मिनट का क्लिप है, आपको सुनाते हैं। आप ज़रा इस पर गौर कीजिए कि वो फरमाते क्या हैं। मैं नाम नहीं लूंगा। एक सिक्योरिटी एजेंसी ने तारिक बाजवा साहब को बताया कि जी 1 साल में उनकी जो सिक्योरिटी वैन्स हैं वो $2 अरब कैश लेके बाजवा साहब को बताया कि जी 1 साल में उनकी जो सिक्योरिटी वैन्स हैं वो $2 अरब कैश लेके जाती हैं पेशावर में। ठीक है, $2 अरब, यानी आपके साउथ से नॉर्थ जाता है, वहाँ कहाँ जाना स्मगल होगा, कहीं जा रहे हैं ना। $2 अरब कैश स्मगलिंग, जी उस पर भाई हमने काफ़ी मीटिंग्स की हैं और उस पर स्टेट बैंक भी, कस्टम्स भी, इन्होंने काफ़ी कंसाइनमेंट्स पकड़े भी हैं। और आपकी इंफॉर्मेशन बिल्कुल दुरुस्त है कि जहाँ वीट स्मगल होती थी, जहाँ फर्टिलाइजर स्मगल होता था हमारा इम्पोर्टेड, वहाँ अब डॉलर भी स्मगल होते हैं। और वो उसकी कई वीडियोस आ चुकी हैं और कई कंसाइनमेंट ये पकड़ चुके हैं। अपना तारिक बाजवा साहब और चेयरमैन एफबीआई साहब बैठे हुए हैं, ये तफसील दे सकते हैं। तो हमारी पूरी कोशिश है कि ये स्मगलिंग को जितना हम टर्ब कर सकें, क्योंकि वो हमारा एक फ्लो जा रहा है हमारे मुल्क से जो जाना नहीं चाहिए। मैं सिक्योरिटी एजेंसी ने तारिक बाजवा साहब को बताया, मैं नाम नहीं लूँगा, आप अंदाज़ा लगाइए कि ये वो माजरा है जिसमें हमारे वज़ीर ख़जाना कहते हैं कि सिक्योरिटी एजेंसी की वैन्स हैं, उनमें $2 अरब स्मगल होकर साउथ से नॉर्थ जा रहा है, यानी पेशावर से आगे जा रहा है। और फिर साथ में वो दबे अल्फाज में ये भी कहते हैं कि ये स्मगल होकर $2 अरब की शक्ल में जाए। कल अफ़गानिस्तान से अगर मज़ीद कोई मसाइल उठ जाए दुनिया अरब के लिए, मगरबी दुनिया के लिए, या इवन फार ईस्ट कंट्रीज़ के लिए, या चाइना के लिए, जैसा कि वो चाइनीज़ डैम पर काम कर रहे थे तो वहाँ पर एक धमाका हो गया, तो दुनिया तो यही कहेगी कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है उनकी वैन्स में अरबों डॉलर अफ़गानिस्तान को फाइनेंस किए जाते हैं। तो हम क्या आया बच सकते हैं? हम नहीं बच सकते। वो कहाँ गए अफलातून जर्नैल जो कहते थे कि पाकिस्तान की स्ट्रेटिजिक डेप्थ अफ़गानिस्तान में है, हमारे एटमी असासों की रखवाली अफ़गानिस्तान पर हमारी मर्ज़ी की हुकूमत होगी तो हम उन असासों को बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल भी कर सकते हैं और उनका दिफा भी कर सकते हैं। उन्होंने ये कभी अंदाज़ा नहीं लगाया, लेकिन वो सरकारी मुलाजिम हैं, जर्नैल हुए तो क्या हुआ। कोई भी जर्नल हो उसको ये पता नहीं होता कि मुल्क का मुस्तकबिल और अक़वाम का मुस्तकबिल क्या होता है और इसको किस तरीके से सोचा और तय किया जाता है। वो जनरल हमीद कुल साहब थे, वो अफ़गानिस्तान को हमारे गले में इस तरह से डाल गए कि अल्टीमेटली हम आज कोई 30-35 साल हो गए हम उसको भुगत रहे हैं। और शायद
اگلے 30-35 سال سے بھی زیادہ ہمیں افغانستان کے مسائل کو بھگتنا پڑے۔ ہم عمران خان صاحب کو وزیر اعظم بنا کے لے آئے، اگلے کل ہے نا ہمارے، وہ ظہیر الاسلام اور جنرل پاشا اور اس کے بعد بلا بلا، یہ جتنے سارے ہیں، انہوں نے کہا عمران خان جو ہے یہ ایک مقبول آدمی ہے، اس کی مقبولیت سے فائدہ اٹھائیں گے، اس کو وزیر اعظم بناتے ہیں۔ وہ جب افغانستان سے امریکنز روانہ ہوئے تو اس نے کہا طالبان نے غلامی کی زنجیریں توڑ کے فتح حاصل کر لی ہے، تو اب جناب آپ کے پی کے میں الیکشن کیوں نہیں کرا پا رہے ہیں؟ پاکستانی عوام سوچتی نہیں ہے کہ جن کے اوپر تکیہ کرتے ہیں یہ لوگ پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ نہیں کرنے کہ یعنی ان میں قابلیت نہیں ہے کہ یہ دیکھیں، لیکن انہوں نے دیکھنا کیوں ہے؟ سرکاری ملازم تو سوچ نہیں سکتا ہے، جو سرکار میں ملازم ہو جائے آپ سمجھ لیجئے کہ اس نے کچھ نہیں سوچنا، اور وہ اپنی ذات سے آگے بڑھ کے کچھ نہیں سوچ سکتا۔ جنہوں نے اربوں ڈالر کما لیے، جنہوں نے نہ جانے کون کون سے بزنس بنا لیے، آئی لینڈز خرید لیے، اور نہ جانے کہاں کہاں کیسے کیسے کھلواڑ کر لیے، اور ملک کے اندر بھی بہت ساری جائیدادیں بنا لیں، آپ ان سے توقع کرتے ہیں کہ وہ آپ کے ملک کے لیے کوئی مستقبل کا بہتر فیصلہ کر لیں، اور یہ آپ کے لیے نالائق سے نالائق تر بندے ڈھونڈ کے لاتے ہیں، پھر ان کو وزارت عظمیٰ اور وزارتوں پر بٹھاتے ہیں صرف اس لیے کہ وہ ان کے اعلی کار کے طور پر کام کرتے ہیں۔ اب یہ جتنے بلین ڈالر باہر سمگل ہو کے جا رہے ہیں، ایک تو اس سے پاکستان ڈیفالٹ کے قریب تر ہے، کچھ تو کہتے ہیں کہ ڈیفالٹ تو ہو چکا ہے۔ یعنی ایک مسئلہ ہو پاکستان کا تو اس پر غور کریں، یہاں تو مسائلستان ہے، یہ پاکستان نہیں، یہ مسائلستان ہے، اور اس کے جتنے با اختیار لوگ ہیں وہ اپنی من مرضی کرتے ہیں، وہ کسی کو جواب دہ نہیں۔ جب حکمران اور فیصلہ ساز قوتیں جواب دہ نہ ہوں تو وہ وہی کچھ کرتی ہیں جو پاکستان کا اس وقت حال ہو چکا ہے، اور پھر بھی پاکستان کے لوگ اس پر فکر مند نہیں ہیں کہ مستقبل کیا ہوگا۔ اب اس سے کچھ ڈھکے چھپے الفاظ میں جو اقتدار میں لوگ بیٹھتے ہیں، ایون جو اقتدار میں لاتے ہیں، یعنی ہمارے ججز اور جرنیل، وہ بھی اس بات کو ماننے کو تیار ہیں کہ اگر یہی صورتحال رہی، اسی طرح ڈالر سمگل ہوئے اور اسی طرح کا ہمارا بیلنس آف پیمنٹ کا نظام تہ و بالا ہوتا رہا تو ریاست کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اگر آپ ہم سے پوچھیں تو ریاست کو نقصان ناقابل تلافی پہنچ چکا ہے۔ 1971 فوری طور پر نہیں ہو گیا تھا، اس سے بہت پہلے ایوب خان کے دور میں ایوب خان سے لوگوں نے مکالمہ کرتے ہوئے کہا، جو کہ ایسٹ پاکستان کے تھے، کہ جناب ہم میجارٹی میں ہیں، آپ نے الگ ہونا تو ہو جائیے۔ تو پھر جب انہوں نے دیکھا کہ یہ نہیں کرنے والے ہیں تو وہ ہم سے الگ ہو۔ تو 1971 سے بہت پہلے ریاست کو نقصان پہنچ چکا تھا۔ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں کوئی ہمارے لیے اچھی خبر نہیں ہے۔ تو یہ غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ وہ چودھری سرور کی جو چکری سے ہیں، انہوں نے چکر دیا پوری عوام کو، تو ہماری ہوا بازی کی صنعت کو بہت نقصان پہنچا۔ اب یہ وزیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ سمگل ہو کے افغانستان جا رہے ہیں، جہاں دالیں جاتی تھی، آٹا، گندم، چاول جاتے تھے، سیمنٹ جاتا تھا، اب جو ہے وہاں ڈالر جا رہے ہیں۔ تو یہ دوسرے ممالک میں اس طرح سے فائنینس ڈالرز کا پہنچ جانا بغیر FATF کی بندشوں کے، ہم کس طرف بڑھ رہے ہیں، بہت ہی الارمنگ صورتحال ہے۔ یہ مغربی دنیا آپ کو کچھ مہینوں بعد پکڑے گی کہ آپ افغانستان میں فائنینسنگ کرتے ہیں، تو ذرا سوچیے۔ میں ہوں فالح ملک، آپ دیکھ رہے تھے سرکار۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ زبان میں رکھے۔ جن فرینڈ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیوز ملتے رہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔